ऑल व्यूअर्स, इस एपिसोड के शुरू में आप देखेंगे अर्तुगरुल मंगोलों के साथ लड़ रहे होते हैं और इस दौरान अर्तुगरुल के सिपाही भी पीछे आ रहे होते हैं, लेकिन वो अर्तुगरुल को ढूंढ नहीं पा रहे थे। इतने में वो एक लाश देखते हैं। फिर वो अपने घोड़ों से उतरकर उस लाश के पास जाते हैं। फिर तुर्गुत वो तीर देखकर कहता है, ये मंगोलों का तीर है। इसके बाद वो करीबी घोड़ों के निशान भी देखते हैं और कहते हैं, अर्तुगरुल भाई लाजमी यहाँ पर आए होंगे। दूसरी तरफ अर्तुगरुल लगातार मंगोलों के सिपाहियों से लड़ रहे होते हैं और नोयान पास खड़ा होकर लड़ाई को देख रहा था। दूसरी तरफ अर्तुगरुल के सिपाही घोड़ों के निशान देखकर उसी तरफ निकल पड़ते हैं। कुछ ही देर बाद वो भी वहां पर पहुंच जाते हैं और मंगोलों के साथ लड़ना शुरू कर देते हैं। ये देखकर नोयान गुस्से से कहता है, तुम्हें हर कदम पर मेरा सामना करना पड़ेगा अर्तुगरुल। ये कहकर वो वहाँ से भाग जाता है और उलुबिल दूनदार और यीत को पहले ही वहाँ से ले गया था। इसके बाद अर्तुगरुल भी सारे मंगोल सिपाहियों को मारने के बाद नोयान के पीछे भागते हैं, जबकि अर्तुगरुल के बाकी सिपाही बाकी मंगोल सिपाहियों को मार रहे थे। दूसरी तरफ नोयान भागते हुए अपने घोड़े के पास पहुँच जाता है। अर्तुगरुल भी नोयान के करीब पहुंच जाते हैं, लेकिन नोयान अपने घोड़े पर सवार होकर वहां से निकलने में कामयाब हो जाता है। इसी दौरान कुछ मंगोल सिपाही अर्तुगरुल के रास्ते में आ जाते हैं, लेकिन वो उन्हें भी मारने में कामयाब हो जाते हैं। इसके बाद अर्तुगरुल के सिपाही भी वहां पर पहुंच जाते हैं, लेकिन नोयान वहां से भाग चुका होता है। दूसरी तरफ मेहमान खाने में बुआज सादेतिन को जाकर बताता है कि गुंदुगदु और हायमा खातून अर्जुरम चले गए हैं। गुंजगुल पूछती है, गुंदुगदु का बाजू कैसा है? बुआज कहता है, उसका बाजू ठीक नहीं है। मैंने सुना है अगर उसका इलाज नहीं हुआ तो उसका बाजू काटना भी पड़ सकता है। इसके बाद सादेतिन पूछता है, अर्तुगरुल के बारे में क्या खबर है? बुआज कहता है, वो जिरगे में सभी लोगों को बेज़ंतीन की तरफ हिजरत करने पर मना रहे थे, लेकिन कोई भी उसकी बात पर राज़ी नहीं हुआ। सब लोग आहलत जाना चाहते हैं, लेकिन अर्तुगरुल ने कहा है कि वो अकेला ही चला जाएगा अगर उसके साथ जाने को कोई भी राज़ी नहीं हुआ तो। इसके बाद वो बुआज को जाने का कहता है। इसके बाद सादेतिन खड़ा हो जाता है और गुंजगुल उससे कहती है, अर्तुगरुल कबीले में अकेला पड़ गया है, लेकिन आप क्यों परेशान हो रहे हैं? सादेतिन कहता है, अर्तुगरुल बेवकूफ़ नहीं है, वो ऐसा कदम नहीं उठा सकता जब तक उसके पीछे कोई बड़ी ताकत ना हो, और बहुत जल्द मैं इस ताकत का पता लगा लूँगा। गुंजगुल पूछती है, बेज़ंतीन की सरहद आपके लिए इतनी ज़रूरी क्यों है? सादेतिन कहता है, ना ही बेज़ंतीन के लोग और ना ही सल्जुकी इन ज़रख़े ज़मीनों पर हुकूमत करेंगे। वो जगहें मैं अपने लिए चाहता हूँ। दूसरी तरफ अर्तुगरुल और उनके सिपाही अपने घोड़ों के पास वापस आ जाते हैं तो अर्तुगरुल कहते हैं, मैं ये खबर कैसे हलीमा सुल्तान और अपनी वालदा को दूंगा? मेरी वालदा तो हमेशा दूनदार के बारे में सोचती रहती थी। तुर्गुत कहता है, भाई आप परेशान ना हो, हम ठंडे दिमाग से सोचेंगे कि क्या करना है। दुआन कहता है, भाई हमने कैसी मुसीबतों से मुकाबला किया है, इंशाल्लाह इस मुसीबत से भी निकल जाएंगे। कुछ देर सोचने के बाद अर्तुगरुल कहते हैं, नोयान जानता था कि दूनदार और यीत वापस आ रहे हैं। उसने उन दोनों को नहीं मारा, हालांकि उसके पास मौका था। इसका मतलब है कि वो कुछ और चाहता है। इसके बाद वो सब लोग अपने अपने घोड़ों की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी तरफ कबीले में सुंगुर्तकीन ट्रेनिंग एरिया में सब सिपाहियों के पास पहुंचता है। सब सिपाही सुंगुर्तकीन जिंदाबाद के नारे लगाकर उसका इस्तकबाल करते हैं। वो सिपाहियों का नया कमांडर बन चुका होता है। इसके बाद वो सब सिपाहियों से बातचीत करते हुए कहता है, गुंदुगदुबे ने अपनी बीमारी की वजह से इस ओहदे से हटने का फैसला किया था और जिरगे वालों ने मुझे इस जिम्मेदारी के लायक समझा है, इसलिए मैं यहाँ पर कुछ तब्दीलियाँ लाऊंगा और सल्जूक फ़ौज की तरह आपको मुख्तलिफ हिस्सों में बांट दूंगा और हर सिपाही अपने हिस्से के काम का जिम्मेदार होगा, लेकिन जंग के दौरान सब एक ही दुश्मन के पीछे जाएंगे। इसके बाद तुरली सैलजान के पास आता है और कहता है, गुंदुगदुबे ना होने की वजह से आप परेशान ना हो, मैंने सारी कबीलों की औरतों की हिफाजत करने की कसम खा ली है। इस पर सैलजान उसे गले लगाती है और कहती है, फिर तुम पहला सोने का सिक्का सैलजान हाथों से लोगे। फिर वो उसे एक सोने का सिक्का निकाल कर देती है। दूसरी तरफ गुंजगुल सादेतिन से कहती है, अर्तुगरुल आपकी बिना इजाज़त के हिजरत नहीं कर सकता। सादेतिन कहता है, गुंजगुल खातून, तुम रियासत के चाल ढाल अच्छी तरह जानती हो, तुम एक ज़हीन औरत हो, लेकिन अगर किसी भी कबीले को हिजरत करना हो तो उनको मेरे दरवाजे पर आना वाजिब है। लेकिन अर्तुगरुल अभी दोनों कबीलों में हीरो बना हुआ है, लेकिन अब उसे शिकस्त देने का वक्त आ गया है और किसी भी आदमी को सबसे बड़ा धचका अपने भाइयों से लगता है। मैं अर्तुगरुल और इसके भाइयों के बीच नाइत्तेफाकी का बीज बो दूंगा। दूसरी तरफ ट्रेनिंग एरिया में तुगदकीन सुंगुर्तकीन से कहता है,
ارطغرل کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیوں بیزنطین کی طرف ہجرت کرنے پر زور دے رہا ہے، اور ہم ان زمینوں کے بارے میں جانتے بھی نہیں ہیں، اور ابھی تو ہمارے قبیلوں میں سکون آیا ہے۔ سنگرتکین کہتا ہے ارطغرل آج تک اپنے فیصلوں میں صحیح ثابت ہوا ہے۔ توتکین کہتا ہے آپ صحیح کہہ رہے ہو، لیکن وہ اس دفعہ غلطی کر رہا ہے۔ سنگرتکین کہتا ہے جب والدہ اور گندگدپے ارزروم سے واپس آ جائیں گے تو ہم ان سے صلاح مشورہ کر کے جو صحیح ہوگا وہی فیصلہ کریں گے۔ دوسری طرف منگول سپاہی دوندار اور یید کو لے کر غار میں پہنچ جاتے ہیں۔ بلوبل کے سپاہیوں سے کہتا ہے ان دونوں کو باندھ دو۔ اس کے بعد ان دونوں کو باندھ دیتے ہیں اور ان کے آنکھوں کی پٹی نکال دی جاتی ہے۔ دوسری طرف سیلجان گوگچے سے کہتی ہے میں نے تودکین سے تمہارے بارے میں بات کی تھی۔ اس پر گوگچے پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں جانتی ہوں کہ تودکین کا غصہ اب اور بھی بڑھ گیا ہوگا۔ سیلجان کہتی ہے میں کیا کر سکتی تھی، میں تمہیں اس طرح غم میں نہیں دیکھ سکتی، میں تمہیں اس طرح غم میں دیکھ کر اپنا منہ نہیں پھیر سکتی۔ اس پر گوگچے روتے ہوئے سیلجان کے گلے لگ جاتی ہے اور کہتی ہے مجھے معاف کر دے سیلجان خاتون، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا کہنا چاہیے۔ پھر سیلجان اسے دلاسا دیتے ہوئے کہتی ہے ایک دن تودکین تمہارے پیار کو ضرور سمجھے گا جیسے گندوگدو نے میرے پیار کو سمجھا ہے، ایک دن تمہارا پیار بھی جیت جائے گا گوگچے۔ دوسری طرف ارطغرل اپنے سپاہیوں کے ساتھ قبیلے میں پہنچ جاتے ہیں۔ حلیمہ سلطان بھی بانا چجے کے ساتھ قبیلے میں باہر آئی ہوئی ہوتی ہے اور وہ انہیں مایوس دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے۔ ارطغرل گھوڑے سے اتر کر حلیمہ کے پاس آتے ہیں تو حلیمہ پوچھتی ہے کیا کچھ ہوا ہے ارطغرل، لیکن ارطغرل اس پر کوئی جواب نہیں دیتے۔ حلیمہ دوبارہ پوچھتی ہے خدا کے لیے مجھے بتائیں کہ کیا ہوا ہے۔ ارطغرل کہتے ہیں حلیمہ اب میں جو تمہیں بتانے جا رہا ہوں وہ سننے کے لیے تمہیں ہمت کرنی ہوگی۔ نویان نے دوندار اور یید کو اغوا کر لیا ہے اور ہم انہیں نہیں پکڑ سکے۔ یہ سن کر حلیمہ رونے لگتی ہیں اور پھر بے ہوش ہو جاتی ہیں۔ ارطغرل اسے اٹھا کر خیمے کے اندر لے جاتے ہیں اور ارطغبے کو بلانے کا کہتے ہیں۔ دوسری طرف مہمان خانے میں نویان سادتین کے پاس جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ سادتین پوچھتا ہے تم کافی خوش لگ رہے ہو، کیا تم نے ان دونوں لڑکوں کو پکڑ لیا ہے؟ نویان کہتا ہے ہاں، اور ارطغرل بھی وہاں پر موجود تھا۔ سادتین پوچھتا ہے وہ وہاں کیا کر رہا تھا؟ نویان کہتا ہے پتہ نہیں، لیکن میں نے ارطغرل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے ان دونوں بچوں کو اپنی غار میں بھیج دیا ہے۔ سادتین کہتا ہے بہت اچھے، ارطغرل اپنی بیوی کو چہرہ دکھانے کے قابل نہیں رہا ہوگا۔ پھر وہ پوچھتا ہے دوندار کا کیا ہوا، کیا وہ زندہ ہے؟ نویان پوچھتا ہے تم دوندار کا کیا کرو گے؟ اس کے بعد سادتین کھڑے ہوتا ہے اور کہتا ہے مجھے دوندار چاہیے نویان، مجھے اس کی ضرورت ہے۔ اس پر نویان حیران ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگتا ہے۔ دوسری طرف حلیمہ صدمے کی حالت میں پڑی ہوتی ہے اور بار بار یید کا نام لے رہی ہوتی ہے۔ ارطغبے حلیمہ سلطان کا چیک اپ کرنے کے بعد کہتا ہے حلیمہ سلطان بالکل ٹھیک ہے، لیکن ان کا بچہ پیدا ہونے والا ہے، آپ فوراً دائی کو بلائیں۔ اس کے بعد ارطغرل ایک طرف جا کر ارطغبے سے پوچھتے ہیں لیکن بچہ پیدا ہونے میں تو ابھی وقت تھا، کیا کچھ غلط ہوا ہے؟ ارطغبے کہتے ہیں پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، آپ کے بچے کے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں ہوا ہے، حلیمہ سلطان کا غم بچے کی جلدی پیدائش کی وجہ بنا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل باہر آتے ہیں تو سنگرتکین پوچھتا ہے نویان نے جو کیا ہے یہ سب کچھ کیسے ہوا ہے؟ ارطغرل کہتے ہیں نویان جانتا تھا کہ دوندار اور یید قبیلے میں واپس آنے والے ہیں۔ توتکین کہتا ہے آپ کا کیا خیال ہے ارطغرل بے، کس نے یہ خبر نویان کو دی ہوگی؟ ارطغرل کہتے ہیں یہ میں نہیں جانتا، لیکن لازمی نویان نے کسی سے مدد لی ہوگی۔ سنگرتکین کہتا ہے میں نویان کو جانتا ہوں، وہ دوندار کو مار ڈالے گا۔ ارطغرل کہتے ہیں اگر اس نے ایسا کرنا ہوتا تو وہ اب تک کر چکا ہوتا اور اس کے پاس موقع تھا، یہ معاملہ کچھ اور لگتا ہے۔ دوسری طرف مہمان خانے میں نویان سادتین سے کہتا ہے تم مجھ سے دوندار کیسے مانگ سکتے ہو؟ تمہارے لیے میں نے شہزادے کو پکڑا ہے اور دوندار میرا ہے اور وہ آج رات مر جائے گا۔ سادتین کہتا ہے دوندار کی لاش صرف ایک خبر کو بھرے گی، لیکن اس کا زندہ رہنا بہت قیمتی ہے۔ اس کے بعد نویان غصے سے کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے تم کس چیز کے پیچھے پڑے ہو سادتین؟ سادتین کہتا ہے میں چاہتا ہوں کہ دونوں قبیلے میرے حکم پر چلیں اور اس مقصد کے لیے ان کا اعتماد جیتنا بہت ضروری ہے اور میں یہ دوندار کے ذریعے جیتوں گا۔ نویان کہتا ہے بھاڑ میں جائے تمہاری حکومت، میں تم سے اور تمہاری چالوں سے تنگ آ چکا ہوں۔ سادتین کہتا ہے نویان اگر تم انتقام چاہتے ہو تو تمہیں صبر کرنا سیکھنا ہوگا۔ اور یہاں یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتا ہے۔